सुप्रीम कोर्ट ने बानी PTI को ज़ाती मौलजीन तक रसाई और बच्चों से राबते के लिए टेलीफोनिक सहूलत देने का हुक्म दे दिया। अदालत ने माहिर आँख के डॉक्टर के जरिए मुआयना करने का हुक्म दिया। चीफ जस्टिस ने तमाम कैदियों के लिए यकसा तिब्बी सहूलियात पर जोर दिया। अटॉर्नी जनरल ने सेहत की सहूलियात फराहम करने पर रियासत की जिम्मेदारी तस्लीम की। दोनों इकदाम 16 फरवरी से पहले मुकम्मल करने की हिदायत की गई। बानी PTI ने अदालती मुआविन से मुलाकात में आंख के मामले पर परेशानी का इजहार कर दिया। कहा 3 माह से उनकी आंख की बीमारी को संजीदा नहीं लिया गया। अक्टूबर 2025 तक दोनों आंखों की बिनाई नॉर्मल थी। उसके बाद मुसलसल धुंधलाहट और धुंध से नजर आने लगा। बार बार उस वक्त के जेल सुपरिटेंडेंट को अदालत इतला दी मगर कोई कार्रवाई नहीं की गई। रिपोर्ट में अहम इंकशाफात सामने आ गए। वज़ीर दिफा का बयान पॉलिसी मौक़िफ़ की वजाहत है। पाकिस्तान नहीं चाहता अफ़गानिस्तान सरजमीन इसके खिलाफ इस्तेमाल हो। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर अंदराबी ने प्रेस ब्रीफिंग में अफ़गानिस्तान को तस्लीम करने से मुतालिक ईरान के फैसले पर लाइल्मी का इजहार किया। कहा किसी भी मुल्क को किसी रियासत को तस्लीम करने या ना करने का इख्तियार हासिल है। तरजीही तजारती मुआहदे में तोसी और सरमायाकारी मुआहदे पर पेशरफ्त। कजाकिस्तान के सदर का दौरा पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी पर इत्तेफाक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और कंबोडिया के वज़ीर तिजारत में 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर गुफ्तगू हुई। शानदार इस्तकबाल पर मियाँ वाली की आवाम की मशकूर हूँ। मियाँ वाली नक्शे पर दूर मगर मेरे दिल के करीब है। मियाँ वाली में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने जलसे से खिताब करते हुए कहा दावा नहीं काम करके दिखाती हूँ। मियाँ वाले में ग्रीन बसें, सुथरा पंजाब, दिल का अस्पताल और सड़कें मुकम्मल की। काश्तकारों की फलाह और ज़रई तरक्की हमारी तरजीह है। किसानों को 5 एकड़ अराजी 25 साल की लीज पर दी जाएगी। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और बहरीन के हम मुंसिब राशिद बिन अब्दुल्ला के दरमियान टेलीफोनिक राबता। बहरीनी वज़ीर दाखिला के इस्लामाबाद की मस्जिद में खुदकश धमाके के शदीद मजम्मत। शहदा के लवाहिकीन और मुतासिरीन से इजहार हमदर्दी। बहरीनी वज़ीर दाखिला ने कहा कि मस्जिद पर हमला इंसानियत के खिलाफ है। बहरीन हमेशा पाकिस्तान के साथ और आइंदा भी पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान ने दुनिया को महफूज रखने के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ दी। दहशत गर्दी के खिलाफ आलमी सतह पर मौसर इक़दामात का वक्त आ गया है। सदर मुमलिकत का अहम इक़दाम। तवील खिदमात अंजाम देने वाले एडिशनल अटॉर्नी जनरल के लिए खुसूसी अलाउंस की मंजूरी। सदर आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर समरी पर दस्तखत कर दिए। एडिशनल डिप्टी असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल की सर्विस शराइत में तरमीम। 10 साल से ज़ायद खिदमात पर खुसूसी अलाउंस होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तशद्दुद पर अपनी इंतहा पसंदी की रोकथाम के आलमी दिन के मौके पर पैगाम। कहा समाजी इंसाफ और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पायदार अमन की बुनियाद है। इंतहा पसंदी और तशद्दुद इंसान इक़्तिदार को कमज़ोर करते हैं। दहशत गर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी एहलकारों और शहरियों की कुर्बानियों को गैर मुतज़्ज़ल आज़म की रोशन मिसाल करार। कश्मीर और फ़लस्तीन के तनाज़ुआत के हल के लिए आलमी बिरादरी पर जोर। PIA की निचकारी पर स्टॉक एक्सचेंज में गोंग बेल तकरीब। वज़ीर आज़म के मशीर निचकारी मोहम्मद अली बतौर मेहमान खुसूसी शरीक। PIA की निचकारी शफाफियत के साथ मुकम्मल हुआ। HBL और UBL की बड़ी ट्रांजैक्शन के बाद मार्केट कैपिटलाइजेशन रुपए में 21,000 अरब रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 45 करोड़ डॉलर PIA की तरक्की पर खर्च किए जाएंगे। मरियम नवाज ने पंजाब में आलमी मयार का रिसोर्स सेंटर फॉर ऑटिज्म कायम करने का इफ्तिताह कर दिया। सेंटर स्पेशल बच्चों के लिए तरबियत, थेरेपी रूम्स और जिस्मानी तंदुरुस्ती के जदीद सहूलियात फराहम करेगा। वालिदैन की कुर्बानियों और चैलेंजेस को वज़ीर आला ने सराहा। रियासत का काम सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं, शहरियों को हर जगह मदद फराहम करना है। थेरेपी रूम साइट प्रूफ बनाए गए ताकि बच्चे खुद बोलना सीखें। स्पेशल बच्चे सेंटर में तरबियत के बाद दुनिया का मुकाबला करना सीखेंगे। कराची में एशिया पैसिफिक शेल्टर एंड सेटलमेंट फर्म 2026 का इफ्तिताह कर दिया गया। फर्म रिहायश मकानात और बस्तियों के मौजू पर मरकूज है।
وزیر اعلیٰ سندھ نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 2022 کے سیلاب میں سندھ کے 70% علاقے زیر آب آئے. ماحولیاتی تبدیلی کے چیلنجز سے نپٹنے کے لیے مشترکہ کوششوں پر زور. سیلاب متاثرین کے لیے گھروں کی تعمیر کا منصوبہ شروع کیا گیا. بلاول بھٹو کی سیلاب متاثرین کے لیے خدمات کو وزیر اعلیٰ نے سراہا. خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کا ایشیا پیسیفک شیلٹر اینڈ سیٹلمنٹس فورم 2026 سے خطاب. فورم شیلٹر، استحکام اور محفوظ رہائش کے مسائل پر مختلف آراء کو یکجا کر رہا ہے. آصفہ بھٹو نے کہا، سندھ کا پیپلز ہاؤسنگ فار فلڈ افیکٹیز پروگرام دنیا کا بڑا ہاؤسنگ منصوبہ ہے. خاتون اول نے کہا، مکانات اور زمین خواتین کے نام کر کے وقار، تحفظ اور مالی شمولیت کو مضبوط کیا گیا. بنگلہ دیش میں عام انتخابات کا میلہ سجیا. بی این پی جیتے گی یا جماعت اسلامی کا اتحاد. پولنگ کا آغاز ہو گیا. 12 کروڑ 76 لاکھ سے زائد ووٹرز ملک کو نئی قیادت دیں گے. بی این پی کے طارق رہنما رحمان، جماعت اسلامی کے شفیق الرحمان وزارت عظمیٰ کے مضبوط امیدوار. 300 نشستوں کے لیے 50 سیاسی جماعتیں اور 249 آزاد امیدوار میں مقابلہ. حکومت سازی کے لیے 151 نشستوں کے سادہ اکثریت درکار. بنگلہ دیش میں پولنگ جاری. شفیق الرحمان کا دھاندلی کی صورت میں سخت رد عمل کا انتباہ. امیر جماعت اسلامی نے دعویٰ کیا کہ کامیابی کی صورت میں پہلی اسلام پسند حکومت قائم ہوگی. ناہید اسلام نے مطالبہ کیا کہ صرف آزاد اور منصفانہ انتخابات قبول ہیں. نیشنل سٹیزن پارٹی سربراہ نے زندگی میں پہلی بار ووٹ ڈالا. پرائمری ہیلتھ کیئر صحت کا مرکزی ستون ہے. حکومت پاکستان 13 بیماریوں کے لیے حفاظتی ویکسین مفت فراہم کر رہی ہے. مصطفیٰ کمال نے اسلام آباد میں پرائمری ہیلتھ کیئر کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کورونا کے بعد ٹیلی میڈیسن کا نظام شروع اور ہیلتھ کیئر کو قومی سلامتی اور معیشت سے جوڑا گیا. نظام کی بہتری ہدف ہے. پاکستان میں جلد مقامی سطح پر ویکسین تیار کرنے کا منصوبہ ہے. سندھ حکومت کا فائر سیفٹی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والی ہائی رسک عمارتوں کو سیل کرنے کا فیصلہ. چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر شاہ کی زیر صدارت صوبے بھر میں فائر سیفٹی سے متعلق اہم اجلاس ہوا. سیکرٹری بحالی، ڈی جی پی، ڈی ایم ڈی کمشنر، ڈپٹی کمشنر کی شرکت. چیف سیکرٹری سندھ آصف حیدر نے کہا کہ صوبے بھر میں 3633 عمارتوں کا معائنہ کر کے 3319 کو فائر سیفٹی خامیوں پر نوٹس جاری کیے گئے ہیں. میڈیم اور لو رسک عمارتوں کو اصلاحات اقدام کی ہدایت کی گئی ہے. اجلاس میں ہائی رسک اور غیر تعمیل کرنے والی عمارتوں کے خلاف سیلنگ سمیت سخت قانونی کارروائی کا حکم دیا. پاکستان کا دوسرا مقامی سیٹلائٹ EO2 کامیابی سے چین کے یانگ جیانگ سی شور سینٹر سے لانچ. سیٹلائٹ زمین کے مشاہدے اور امیجنگ کی صلاحیت بڑھائے گا. منصوبہ بندی اور وسائل کے انتظام کے لیے اہم ڈیٹا فراہم کرے گا. سیٹلائٹس کے بیڑے میں اضافہ اور مشاہدات کی درستگی میں بہتری. مقامی EO2 پاکستان کی خود انحصاری کا مظہر. جدہ میں ہم مشعل راہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پروجیکٹ نور مسکان کی ورچوئل گراؤنڈ بریفنگ تقریب منعقد. قونصل جنرل سید مصطفیٰ ربانی کی بطور مہمان خصوصی شرکت. منصوبے کے خصوصی افراد کے لیے امید کی نئی کرن قرار. فاؤنڈیشن کے CEO بانی ڈائریکٹر آمنہ آفتاب اور صدر نے شرکت کے بانی فاروق نے بتایا کہ نور مسکان پاکستان کا پہلا نرسنگ ہوم اور ریسرچ سینٹر ہوگا جو نیورل ڈائریکٹریٹ بالغ افراد، الزمان اور بیرسٹر پر موجود مریضوں کی جدید نگہداشت فراہم کرے گا.